جھوٹے ہیں ہم، تم مان لو، چاہے یقین نہ کرو بس تھوڑا تم جان لو، کڑواہٹ بھی مٹھاس میں بدل جائے گی آہستہ آہستہ، بس محبت سے دیکھنے کی عادت تم ڈال لو۔ میری روٹھی قسمت کو جگا دے، میری کامیابی کی کشتی غموں سے پار لگا دے، تجھ سے امید کے انتظار میں بیٹھا ہوں یا رب، کر دے کوئی کرشمہ، مجھے بھی کوئی کامیاب سیڑھی چڑھا دے۔ کامیابی کی چابی ہے وقت کے اندھیروں میں، قسمت ملتی ہے محنت کے سویروں میں، سکون آ ہی جاتا ہے ایک مدت کے بعد، منزل چھپی ہوتی ہے آزمائش کے پھپھیڑوں میں۔ قدرت کے فیصلے بھی بہت عجیب ہوتے ہیں، جو بھروسہ کرتا ہے اس پر یہ ان کے نصیب ہوتے ہیں، جو پاس تھا وہ دور ہو گیا، ایک خاک کا ڈیلا اپنا دیکھو کیسے شاہی پھول ہو گیا، یہ تو بس حکم ماننے والوں کے قریب ہوتے ہیں۔ مصروف اتنا ہو گیا ہوں میں اس دنیاوی کاموں میں، گھر کو وقت نہ دے کر اپنی خوشیوں میں آگ لگا رہا ہوں میں، ماں باپ، بہن بھائی، بیوی بچے، رشتے دار، دوست، سب چھوٹا جا رہا ہے میرے اپنے ہاتھ سے، اور لوگ میری تعریف کر کے کہہ رہے ہیں کہ چند پیسے کما کر بلندیوں پر جا رہا ہوں میں۔ اس کا قصہ تمہیں کیا سناؤں، وہ کون ہے کیسے تمہیں بتاؤں، بس جان لو آسمان کا تارا کوئی ایک پھول میں قید ہے، کتنا حسین اس کا نظارہ ہے تمہیں کیسے دکھاؤں۔ ہم نے تو بس تجھ سے پیار کیا ہے، نہ پتہ معلوم تیرا اور نہ ہی تیرا ٹھکانہ معلوم کیا ہے، دیکھا ہے جب سے پہلی بار تجھے اس وقت سے ہم نے تو بس تجھ سے پیار کیا ہے، تو کون ہے، کیا کرتا ہے، کیا نام ہے تیرا، یہ نام اصلی بھی ہے یا نہیں ہے نہیں معلوم، بس جب سے دیکھا ہے تجھے تب سے ہم نے تو بس تجھ سے پیار کیا ہے، شکل صورت تیری کتنی کمال ہے، قد کاٹی کا تو کتنا جمال ہے، نہیں ہم نے کوئی اس کا حساب کیا ہے، ہم نے تو بس تجھ سے پیار کیا ہے، ہوگا تو کوئی شاعر پرانا جانتا ہوگا تجھے، شاید سارا زمانہ جھوپڑی میں ہے یا محلوں میں ہے تیرا ٹھکانہ، ہم نے اس پر کب کہاں دھیان دیا ہے، ہم نے تو بس تجھ سے پیار کیا ہے۔ سرکاریں روز بدلتی ہیں، نہیں بدلتا تو غریب کا کھانا دوستو، وعدے ہزار ہوتے ہیں ترقی کے، وہ خوشی کی امید لگائے بیٹھا ہے دیوانہ دوستو، نسلیں تباہ ہو گئیں ہریالی کے انتظار میں، بانٹ کر کچھ رنگوں میں صدیوں سے غلام بنا دیا، کہتا ہے کہ یہ تمہارا بہترین زمانہ ہے دوستو۔ گھر ٹوٹ چکا ہے میرا اپنے ہاتھ سے، دل میرا نفرت سے
भर गया अपने झूठे ख्यालात से। काश समझ पाता मैं वक्त की रवानाई को, खुशी को दूर भेजने वाले मेरे खोखले जज्बात से। मैं तलाश उसकी दूर तक करता जाऊं, अगर वो ना मिले तब तक चलता जाऊं। गम लाख मिले राह में मुझको, पर इसकी परवाह नहीं, एक दिन मिल जाएगा मुझको है यकीन। इसी उम्मीद पर रोज बढ़ता जाऊं। जब थक जाओ जिंदगी से अपनी, तो इस तरफ चले आओ। जब पैर में कांटा कोई चुभ जाए, तो इस तरफ चले आओ। जब सोचो तुम अकेले हो इस जहान में, तो इस तरफ चले आओ। जब मुझसे बात करने का दिल करे, तो इस तरफ चले आओ। जब दुनिया की भीड़ में खो जाओ, तो इस तरफ चले आओ। जब दुखों से दिल भर जाए, तो इस तरफ चले आओ। जब परेशान होकर बैठ जाओ, तो इस तरफ चले आओ। जब राह कोई नजर नहीं आए, तो इस तरफ चले आओ। जब जख्मों से सीना भर जाए, तो इस तरफ चले आओ। जब तुम्हारी आंखें तुम्हें कोई ख्वाब दिखाए, तो इस तरफ चले आओ। जब तुम ज़माने में खुद को ढूंढना चाहो, तो इस तरफ चले आओ। जब तुम आसमान की मंजिल पर पहुंचना चाहो, तो इस तरफ चले आओ। इस तरफ चले आओ। इस तरफ चले आओ। इस तरफ चले आओ। जरा समझा दो उस नासमझ को तमीज का दायरा। अगर हमने उसे लहजा समझाया, तो जिंदगी में उसकी तूफान आ जाएगा। अक्सर हवा के साथ उड़ जाती है ये मोहब्बत है दोस्तों, इसकी खुशबू कहाँ छिप पाती है। जमाना लाख पाबंदियां लगाए इसको रोकने की, मगर जंजीरों सलाखों दीवारों और तालों को तोड़कर ये तो सारी फिजाओं में फैल जाती है। छोड़ो बस अब ये बातें तो नाकाम है। इस जिंदगी में बस यही काली रातें तो आम है। खुश हो जाता हूँ मैं अक्सर उन ख्यालातों को सोचकर, जो कुछ मुलाकातें की थी बस अब वही, अब मेरी मोहब्बत तो इनाम है। कोई पुराना रिश्ता आज याद आ गया, कोई खूबसूरत गुलिस्ता आज याद आ गया। जो बीत गया है
काली अंधेरी घटाओं में छेड़ा जो जिक्र उसका, तो एक पुराना किस्सा याद आ गया। जिंदगी की दुनिया में इस कदर झमेले हैं, चारों तरफ देखो लोग हैं, फिर भी हम अकेले हैं। कौन अपना है और कौन पराया है, कुछ समझ नहीं आता। लोग झूठा रिश्ता निभाने के लिए दिखावटी खेल खेले हैं। तुझे मान बैठे हैं अब हम अपना, हम नहीं जानते ये कोई हकीकत है या कोई सपना। गुलशन का गुल बिना बहार के भी खिल जाता है, पर ख्वाब एक दिन सच हो जाए तब ना। चलो आओ कह दो एक बार फिर से, तुम्हारा दिल कितना बेकरार है। ना दिवाली ना ईद, तुम्हें तो सिर्फ हमसे प्यार है। हो जाएंगी रोशन ये फिजाएं सारी, प्यार से ही सच्ची इस दुनिया में बहार है। चोर के घर में भी अब चोरी हो गई, तिजोरी जो पैसों से भर रखी थी वो अब खोरी हो गई। अब दास्तां किसे सुनाए, बेबसी अपनी किसके साथ गुनगुनाए। लूटता रहा सालों से जो दूसरों को, उसके यहाँ भी अब सीना जोरी हो गई। उठो जागो और दहाड़ कर आवाज लगाओ, हम सब एक हैं अब ये आगाज, सारी दुनिया को बताओ। लूटी हुई सल्तनत, रियासत और शान सब अपने आप वापस आ जाएगी। बस तुम एक बार अपनी ललकार से अपने ज़मीर के परवास को जगाओ। वक्त हो चुका है दोस्तों, अब हमें जागना होगा। गफलत में गिरफ्तार हैं हम सब, अब हमें इससे भागना होगा। सदियों से हमें बांटकर फिरकों में जालिम हमसे काम निकाल रहा है। अब एक होकर हमें इस गंदी सियासत को काटना होगा। ढूंढ लेंगे हम उनको किसी दिन इन अनजान छोटी गलियों में। हुस्न कब छुपाया है इश्क से घर की चार दीवारी सलियों में। गुजरा सड़क से मैं तो नजर आ ही गया वो चांद, जिसे अपने पीछे छिपा कर रखा था कांच की उन बंद खिड़कियों ने। सरकशों के साए में उड़ान भर रही है ये मेरी छोटी सी पतंग, देखो आसमान में कमाल कर रही है। कुछ लोग डर रहे हैं कि उनकी छत का सारा आसमान कहीं इससे न पट जाए। रंग बिरंगी रंगों को साथ लेकर छोटे छोटे कदमों से ये कामयाबी के नए आयाम गढ़ रही है। फासले भी यूं कम ना होंगे तेरे और मेरे दरमियान भी। हर लम्हा हर कदम पर इम्तिहान होंगे तेरे और मेरे दरमियान भी। यह मोहब्बत कभी कभी आजिज हो जाती है अपने अपने ख्यालातों से।
दूरियां भले ही बढ़ जाएंगी मगर दिल मोहब्बत से कभी भी खाली ना होंगे, तेरे और मेरे दरमियान भी। सोचा बहुत था मैंने अपने बारे में कि मैं दुनिया में अपना नाम कर जाऊंगा। हैरत होगी लोगों को, कुछ वक्त में ऐसा काम गढ़ जाऊंगा। ख्वाहिशें वक्त आने पर कितनी मुश्किल हूँ मैं की आवाज लगाती है, और ये दिल बेचारा सोचता है कि अपने अरमानों को आसानी से आसमान कर जाऊंगा। मोहब्बत दुनिया में अक्सर यूं ही नाकाम हो जाती है। किसी से अगर थोड़ा भी तस्करा करो तो जल्दी से बदनाम हो जाती है। रिवायतें, ख्यालात और रस्म लोगों की बड़ी बुरी चीज है। गोलियों से, बारूद से, खंजरों से और तलवारों से नहीं कटती, लोगों के बेहुदा ख्यालाती तानों से हराम हो जाती है। जरा सुनो लोगों, मजदूर मर गया। ये न पूछो कि कितने मील चलकर वो अपने घर गया। गरम धूप, शिद्दत की प्यास और पेट में भूख की आग भरे अपनी बीवी बच्चों को साथ लेकर, ना किसी से सिफारिश और ना किसी से गुजारिश, हौसला था उसके सीने में मेहनत का, आसानी से पथरीली राहों को पार कर गया। सितारे आसमान में कुछ यूं चमक रहे हैं जैसे घर आ रही है मेरे कोई खुशी, तो ये भी मेरे साथ मेरी खुशी में हंस रहे हैं। ख्वाब जितने भी थे मेरे सब अब हकीकत बनने जा रहे हैं। तभी तो सारा आसमान छोड़कर ये सितारे मेरे घर के ऊपर आकर जगमगा रहे हैं। थक गया हूँ मैं अब जिंदगी में, अपनी सुकून और इत्मीनान चाहता हूँ। ख्वाहिशों से भरा समुंदर है मेरा दिल, मैं अपने अरमानों का सारा जहान चाहता हूँ। तू सब जानता है मेरे अंदर की हर सिफत और एक गर्दिश को। या रब, बरसों के इंतजार के बाद मैं तुझसे तेरी रहमत का आसमान चाहता हूँ। बेघर हूँ मैं और किस्मत का मारा भी, मैं अपने हिस्से का तुझसे मकान चाहता हूँ। उम्र गुजर रही है कड़वी हकीमी दवाओं में, तकलीफों, रंजो गम और ऑपरेशन की आहों में। जिंदगी से अपनी मैं इन बीमारियों को निकाल चाहता हूँ। या रब, बरसों के इंतजार के बाद मैं तुझसे तेरी रहमत का आसमान चाहता हूँ। अपने ही दगा दे रहे हैं मुझको और मुझ पर इल्जाम लगा रहे हैं। खुद को सच्चा और मुझको झूठा बताने की अफवाह फैला रहे हैं। सच्चा हूँ मैं, बस तुझसे सच्चाई का नाम चाहता हूँ। कुछ जमीन थी मेरे हिस्से की, वो भी मुझसे छिन गई। ताकतवर थे वो लोग, मैं कमजोर था, मेरी आंखों के सामने वो बिक गई। मैं न तुझसे उनका खात्मा ए सामान चाहता हूँ,
یا رب میں تو بس اپنی زمین کا ٹکڑا تجھ سے انعام چاہتا ہوں۔ تھک گیا ہوں میں مولا برسوں کے انتظار کے بعد، میں تجھ سے تیری رحمت کا آسمان چاہتا ہوں۔ میں اکثر پوچھتا ہوں اس سے کہ کیا وہ بھی مجھ سے پیار کرتا ہے؟ کبھی جو آ جاتا ہے خواب میں بچھڑنے کا خیال تو کیا وہ بھی اس سے ڈرتا ہے؟ بے سلیقے اکثر دنیا میں عام ہی مشہور ہو جاتے ہیں، اور جو کرے سچا پیار تو وہ ہر بار دنیا کے زہریلے تانوں سے گزرتا ہے۔ نہ جانے میری یہ تکلیف کب ختم ہوگی، تیرے ساتھ خوشیاں مناؤں ایسی صبح کی کب رسم ہوگی۔ یوں اس طرح تنہا ہونے پر زندگی کی ہر خوشی ہار جاتا ہوں۔ میں برسوں سے تجھے پانے کی کوشش کر رہا ہوں، میں نہ جانے وقت کی یہ قسم کب ختم ہوگی۔ اگر ہو سکے تو ہم سے بات کرو نا، اگر ہو سکے تو ہم سے ملاقات کرو نا، میں زندگی کی تکلیف کی عجیب کیفیت میں ہوں۔ اگر ہو سکے تو کچھ وقت راہ میں میرے ہمدم بن کر میرے ساتھ چلو نا۔ پینے کی خواہش ہے میری، میں تیرے آنسو پی جاؤں، گلیوں میں مارا پھر رہا ہوں، گر تیرا ساتھ ملے تو میں جی جاؤں۔ یہ میری زندگی کا تماشا بھی ایک روز کہیں نہ کہیں ختم ہو جائے گا۔ میں اس قابل تو نہیں کہ تیرے روبرو پیش ہوں، گر دے تو اجازت تو میں تیرے زخموں کو اپنے سینے میں سی جاؤں۔ یہ چاند جو ہے اب بے نور ہو گیا ہے، جب سے اس کو خوبصورتی کا غرور ہو گیا ہے۔ وہ سمجھ رہا تھا کہ بس ایک وہی چاند ہے جو خوبصورت ہے، جب سے دیکھا ہے اس نے حسن کا نظارہ وہ آنکھوں سے کہیں دور ہو گیا ہے۔ یہ دل تیری چاہت میں کتنا معذور ہوا، نکالا گیا جو گھر سے تو کتنا مجبور ہوا، مارا پھرتا رہا زمانے بھر میں اپنی نادانیوں کو لے کر، ایک وقت ایسا آیا اپنی اداؤں سے وہ دنیا میں اتنا مشہور ہوا۔ چند باتیں کرو مجھ سے، چند ملاقاتیں کرو مجھ سے، کیوں اس طرح منہ پھلا کر بیٹھے ہو؟ اگر ہو سکے تو چند جھوٹے وعدے کرو مجھ سے، میں تم سے برا مان کر کہاں جاؤں گا؟ ہے میرے دل میں کتنی محبت تمہیں ہر بار کہاں بتاؤں گا؟ اپنے غصے کے یہ چند ارادے ظاہر کرو مجھ سے۔ خبر لائے ہو گر اس کی تو مجھے دے دو، اس کے ہونٹوں کا جو بچا ہے زہر وہ مجھے دے دو۔ یہ عشق کی دیوانگی ہے تم نہیں سمجھ پاؤ گے، اگر کچھ اس کی بد دعا کا اثر بچ گیا ہو تو وہ مجھے دے دو۔
टूटे मेरे अरमान है और टूटा मेरा दिल है। कैसे मैं बतलाऊं इस दिल का कौन कातिल है। ना देखूं उसे तो भी मुझे चैन कहाँ आएगा। नजरों से ना देखो उसे, इतना खूबसूरत मेरा बातिल है। आ ही जाएगा चैन दिल को मेरे एक रोज, बस बारगाहे इलाही में गुनाहों का कफारा करना बाकी है। मैं उसको अगर लाख चाहूं फिर भी वो मुझ पर इल्जाम लगा देता है। मुंह से तो कुछ बोलता नहीं है, मगर अपनी तीर सी निगाहों से दिल में आग लगा देता है। मसला पूछता है वो मुझसे, मेरी इस मोहब्बत की कहानी का तारुफ करते हुए वो मुझसे मेरे इन होठों पर मोहब्बत की राग जगा देता है। भले ही नाम अपना सुबह और शाम कर दूं, पर दिल अपना मेरे सिवा किसी और के नाम ना कर दूं। मैं वो कसीदा हूँ जिसे तूने कसरत से पढ़ा है। मुझसे ताल्लुक तोड़कर अपनी मोहब्बत को यूं ना बदनाम कर दूं। प्यार जो कुछ था सब कुछ भुला दिया उसने, मेरी चाहत का कुछ भी सिला ना दिया उसने। मैं मुद्दतों से उसके इंतजार में बैठा रहा, वो जब इत्तेफाकन मिला मुझको गैरों की तरह मिला। मेरी नजरों से अपनी नजरें ना मिलाकर जैसे किसी मुसीबत से पीछा छुड़ा लिया उसने। उलझा हुआ हूँ आजकल अपनी उलझनों में, कुछ इस तरह अनीस जैसे रेगिस्तान की रेत में खोए हुए आसमानों के सितारे ढूंढ रहा हूँ। नसीब सब वे मेरे उल्टे हो गए, कुछ जो ख्वाब मीठे देखे थे मैंने वो सब खट्टे हो गए। दुनिया से लड़े मगर तकदीर से कैसे लड़े ए खुदा, तू बता। मैं तेरी रहमत के इंतजार में खड़ा हूँ, बहुत सालों से कतार में खड़ा हूँ। ख्वाहिशों का समंदर लिए फिर रहा हूँ। ज़माने भर में दिल ऐसा टूट गया है कि हजारों जख्म इकट्ठे हो गए। मेरी आंखों के जो आंसू हैं वो कहते हैं कि तू बेवफा नहीं है, किसी हसरत से तोड़ दिया है तूने मेरा दिल। पर दिल कहता है कि तू बेवफा नहीं है। ये खलिश कभी भी नहीं मिटेगी मेरे अरमानों की डोली से। सल्तनत गवा के बैठा हूँ और खुशियों का हर एक जहान भी, मगर फिर भी जिगर के लहू का आखिरी कतरा कहता है कि तू बेवफा नहीं है। एक बार मुझसे मुलाकात तो कर, एक बार मुझसे बात तो कर, सारे गिले शिकवे सभी दूर हो जाएंगे। ए मेरे हमदम, बस तू एक बार नई जिंदगी के लिए मोहब्बत की शुरुआत तो कर। किनारे पर आ ही जाएगा एक दिन ये प्यार मेरा,
झोली खुशियों से भर जाएगा। एक दिन ये इंतजार मेरा पत्थर को चाहा है, उसे अक्स बनाने में एक मुद्दत लगेगी। खींच ही लाएगा उसको राहे मोहब्बत में एक दिन, ये हसरते यार मेरा। कि अब ना कुछ बाकी रहा है इस जहान में, कोई तो बताए खुशियों का दामन कहाँ रहा है। इस जहान में थे जो चंद फसलें आब, तो वो जालिम लूट ले गया। समुद्र खाली हो गया है अब, किनारों पर मोती कहाँ है इस जहान में। खबर है उसको भी मेरे आने की, मगर फिर भी वो बेखबर है। चाहता हूँ मैं उसको कितना, कैसे बताऊँ, बहुत दूर उसका घर है। ये तिलिस्म भी एक रोज टूट जाएगा, फकत कुछ देर है। एक मुद्दत से तुझे पाने की हसरत लिए बैठा हूँ, जरा झांक कर तो देख मेरे अंदर कितना सब्र है। कह दो कि अपना वादा निभाओगे तुम, लाख तूफान आए मगर मुझको नहीं छोड़ कर जाओगे तुम। फलक पर चमक रही चांद की रोशनी रोज तेरा दीदार कराती है। मैंने उम्मीद लगा रखी है कि एक न एक दिन मुझको जरूर मिल जाओगे तुम। ये अंधा कानून तो एक रोज बदलना था, कब तक चलता डंडा जालिम का, वो तो एक रोज थमना था। वो जो कहता था कि जमीन को चमन बनाएगा, एक न एक दिन ये जुल्म का कीड़ा चमन से निकलना था। आज घुटन दूर हो गई है हवा से, क्योंकि एक रोज तो हवा में खुशबू को चलना था। वो आंधियों को कैद करना चाहता था सलाखों में, वो बेखबर था कि आंधी को तो एक रोज तूफान बन के आग उगलना था। वो बड़े फनकार थे झूठ का फन चारों तरफ फैला रहे थे। एक रोज तो इस सांप का सर कुचलना था। तस्वीरें खूबसूरत बनाऊंगा, लोगों को झूठा आईना दिखाया, मगर खुदा का मौसम सुहाना तो एक रोज चलना था। चल पड़े हैं मंजिल की तरफ कदम मेरे, मगर मंजिल की दिशा नहीं है। कैसे पाऊँ मैं अपनी मंजिल को, मंजिल के निशान नहीं है। काश चले जादू कोई और गजब हो जाए, कभी हार कर कोई भी अपनी मंजिल पर पहुंचा नहीं है। तेरी और मेरी बस दो चार मुलाकातें हैं, और क्या। हम भी अपने दिल के शहजादे हैं, और क्या। दुनिया की रस्मों रिवाज को सब भूल गए हैं। ये बिन बारिश मोहब्बत की बरसातें हैं, और क्या। ख्वाहिशें मेरी मुझसे अब लड़ने लगी है, ना देखूं तुझे तो दिल की धड़कन बढ़ने लगी है। इश्क के इंतजार में मजा आता है अब तो, तभी तो शहर की हर गली इश्कदारों से सजने लगी है। परिंदों को नहीं आता मोहब्बत का खेल खेलना, वादा करना वादे को तोड़कर दुनिया की रुसवाई झेलना। ये तो फकत इंसान की तरबियत है अनीस, झूठे आरोप एक दूसरे पर लगाना और दिल से खेलना।
بڑی کشمکش میں ہوں اور زندگی بھی خراب ہے۔ میں نے جو کی ان ہزاروں خطاؤں کا میرے سر پر عذاب ہے۔ ملے گی سزا اس رب سے تو کچھ اطمینان آئے گا۔ میں خود گناہ گار ہوں، کیسے کہہ دوں کہ سارا زمانہ ہی خراب ہے۔ فلک پہ یوں بجلیاں کڑکڑانے لگی ہیں، لگتا ہے ان کو بھی تیرے آنے کی آہٹ آنے لگی ہے۔ کوئی اتنا خوبصورت جادوگر بھی ہو سکتا ہے؟ یقین نہیں ہوتا۔ عجیب فلسفہ ہے اس کی موجودگی کا، گھر ہو ویران کوئی، اس میں بھی بہار آنے لگی ہے۔ پڑھتے تو ہم بھی ہیں آنکھوں کی کتاب کی باریکیاں، مجنوں پرانے ہیں، نہیں ہے کوئی نوسیکھیاں۔ انداز الگ الگ رکھتے ہیں اور الگ ہے شوق دیدار بھی، گر ہو کوئی آزاد آسمانوں کا، کسی کے جال میں نہ پھنس جائیں، اسی لیے نہیں بڑھاتے ہیں کسی سے نزدیکیاں۔ شروع نہ ہوئی اب تک کہانی ان کی، دن چھپے ڈھل رہی ہے جوانی ان کی۔ وہ مغرور حسن سمجھ نہ سکا وقت کے پرواز کو، خوابوں کے ارد گرد رہ گئی اب تو زندگانی ان کی۔ شرمندہ ہوں میں کہ اس سے اظہار نہیں کر سکا، وہ دیکھتا رہا مجھ کو بے بس نگاہوں سے، اس کو پیار نہیں کر سکا۔ جب رخصت ہوا وہ اس محبت دل سے، تب مجھ کو ہوا معلوم قسمت نے دیا تھا مجھ کو موقع، مگر میں اس کو اقرار نہیں کر سکا۔ وہ جو کہتا تھا کہ وہ وعدہ نبھائے گا، لاکھ طوفان آئے مگر مجھ کو وہ نہیں چھوڑ کر جائے گا۔ اب وہ وعدے ارادے نہیں رہے کسی کام کے، جب لگا میں بھنور میں پھنسنے تو مجھے ہوا معلوم میرا صنم نہیں آئے گا۔ یہ جو نفرت پھیلا رہے ہو تم رات دن، مجھے یہ بتاؤ اس نفرت پھیلانے سے کیا ہوگا؟ کسی کا گھر جلے گا، کسی کا در جلے گا، اور کسی کا برسوں سے جمع کیا گیا سامان کوئی جلانے سے کیا ہوگا؟ اس مٹی سے پیدا ہوئے اور اس مٹی میں مل جانے والے بت ہیں سب، اگر جلا سکو تو اپنی اندھی سوچ کو اور دل کی نفرت کو جلاؤ، وطن کی ساکھ کو جلانے سے کیا ہوگا؟ اپنے دل کی نفرت میں لاکھوں گھر جلا دیے ظالموں نے، ان کو کیا خبر گھر کیسے بنتا ہے اور کیسے آتے ہیں اس میں بچوں کے کھلونے۔ جو بے گھر ہے برسوں سے اور نہیں اس کا کوئی گھر بار ہے، اجاڑ کر سہاگنوں کے ماتھے کا سندور، پھر ان کو دو روٹی دے کر ظالم کہتا ہے کہ بسا دیے ہیں ہزاروں گھر انہوں نے۔ دل کو دکھا کر میرے وہ پوچھتا ہے کہ میرا حال کیسا ہے، اس کو کیا معلوم کہ میرے لیے اس کا یہ سوال زخم جیسا ہے۔ شمع کو بجھا کر جو اندھیرے کو گھر لایا، اب ہوا معلوم اس کو کہ روشنی کے جانے کے بعد اندھیرے کا کمال کیسا ہے۔
میں نے تیری دل پر تصویر بنائی ہے، اگر کھل گیا یہ راز تو چاروں طرف رسوائی ہے۔ کوئی کشتی ملے تو کنارے لگے انیس، ورنہ سمندر میں تیرتے ہوئے انسان کی صرف تباہی ہے۔ ایک دن الزام پر بھی الزام لگ گیا، الزام بھی خود کو بے گناہ ثابت کرتے کرتے تھک گیا۔ عجیب اتفاق ہے دنیا کی رسم و رواج کا، جس کو بننا تھا قاتل وہ بے گناہ بنا، اور جو بے گناہ تھا وہ قاتل بن گیا۔ جب سے اس کو مجھ سے محبت ہو گئی ہے، سارے شہر میں اس کی چرچا ہو گئی ہے۔ وہ کیا محبت نبھائے گا، اس کو دنیا کا ڈر ہے۔ ایک ہم ہیں جو رسوا ہیں اس کی محبت میں، اور رسوا ہی سارے شہر میں ہمارا گھر ہے۔ تڑپ بھی تڑپ اٹھے گی انیس، تیری اس تڑپ کو دیکھ کر۔ بس تو اپنے سینے میں چاہت کی انگار تو بھر، فکر نہ کر دنیا کے طوفانوں کی، سیلاب کی۔ وہ تو آتے رہے ہیں اور آتے رہیں گے۔ اتر جا اپنی محبت کو لے کر عشق کے میدان میں، ساری کائنات جھکے گی، بس تو اپنے اندر للکار تو بھر۔ جیے جا رہے ہیں اب تو ہم تیرے بغیر، مگر جینے میں زندگی کا ساتھ تو ہو، کہ مل گیا اب میں خاک میں تو کیا ہوا۔ میں تجھ سے بات نہیں کر سکتا، مگر تیری یاد میں میری یاد تو ہو۔ ہو گئی ہے شام اب تو گھر لوٹا جائے، تھوڑا سا ہی سہی مگر کچھ سکون مجھے مل جائے۔ دو روٹی کے لیے کئی دنوں سے بھٹک رہا ہوں میں، ہو کوئی کرشمہ کہ میرے حصے میں بھی گھر کا سکون آئے۔ کچھ روٹھے تو روٹھنے دو، کچھ چھوٹے تو چھوٹنے دو، کچھ بچھڑے تو بچھڑنے دو۔ ابھی امتحان کی گھڑی ہے مجھ پر، جب میں امتحان میں پاس ہو جاؤں تو سبھی آئیں گے منانے مجھ کو۔ وقت کا انتظار ہے بس مجھے پاس ہونے دو۔ بدل رہے ہیں چراغ جو کبھی جگنو تھے، کسی زمانے میں کسی حسین پیروں کے گھنگرو تھے۔ وقت نے جو بدلی کروٹ تو وہ بادشاہ بنے جو کبھی کسی محفل کے ایک مجنوں تھے۔ تنہا بیٹھے ہیں خاکسار اور زمانے بھر کا غم ہے، کہہ دو ان سے ذرا دیکھے جھانک کر دنیا میں کیا کسی کا ان سے کم ہے۔ گر گئے تو اٹھ نہیں پاؤ گے اس صدمے سے انیس، ہاتھوں کو اپنے پنکھ بنا لو اور اڑ کر دیکھو آسمان میں، کیا تمہاری اڑان کسی سے کم ہے۔ روز ملاقاتوں پر ملاقاتیں ہوتی رہی، ملتے رہے ہم تم اور باتیں ہوتی رہی۔ نہیں معلوم تھا کہ
जमाने को खबर हो जाएगी। दिल के मकान में बनाई थी जो मैंने हसीन बस्ती, वो हादसों से कब्रिस्तान होती रही। बचपन में हम जब बचपने किया करते थे, उन लम्हों को हम खुलकर जिया करते थे। अब जब से ये जवानी आई है, अपने साथ हजारों अनसुलझी कहानी लाई है। माना कि इश्क आसान तो नहीं, मगर हर इश्क में सजा तो नहीं कि मिला देता है तुमको जमी से आसमान में बनाए। किसी बादशाह को फकीर तो कहीं किसी फकीर को बादशाह बना देता है कि नहीं। कि काट देता एक उम्र मैं भी तेरी चौखट पर, मगर तेरी मोहब्बत का भरोसा क्या। कितने बदनसीब हैं वो लोग जिनको नहीं मालूम कि होता इश्क का पौधा क्या। वो खुद को लिए फिरता है सारे जहां में मदहोश होकर। गर हो मिजाज ही जिसका रंग बदलने का, तो उसका भरोसा क्या। खड़े हैं जिंदगी के उस मुकाम पर हम कि अब दर्द भी मिले तो एहसास नहीं होता। क्या खोया क्या पाया मोहब्बत में मैंने, इसकी समझ नहीं मुझे। तू अपनी खुदगर्जी को साथ लेता जा, अभी मोहब्बत की समझ नहीं तुझे। मैं एक समंदर हूँ मोतियों से भरा हुआ, हजारों बार लुट जाने पर भी खाली नहीं होता। जिसे मैं मिला उसको पता है गाफिल, बस मेरी कीमत का पता नहीं तुझे। ये न कर सका भरपाई मोहब्बत की, इल्जाम देता रहा सारे जमाने को। दामन में जब सिर्फ खाक है, ना कुछ उसके पास अब बचाने को। हुई अंधेरी रात और सारे सितारे आसमां में छिप गए। आखिर उसको याद आई कि एक दिया था जो उसने बाहर फेंक दिया। अब घर में सिर्फ अंधेरा है, नहीं है कोई जगमगाने को। कोई मोहब्बत के खेल खेले, कोई नफरत के खेल खेले, कोई बुझा दे सारे चिरागों को, तो कोई चांद से रोशनी ले ले। बचपन की वो गलतियां बड़ा ख्वाब देती हैं, चखा जो जवानी का स्वाद तो अब मुश्किल ही मुश्किल रहती है। कोई मुझसे ना पूछो कि मेरे दिल पर दाग कितने हैं। रोशन किया है मैंने घर कि उसमें जल रहे चिराग कितने हैं। वक्त ही तो है, वक्त तो कल बदल जाएगा। कोशिश कर हार ना मान, लगा अपना नसीब दांव पर। कुछ दिन सब्र कर और देख, एक दिन ऐसा आएगा प्यारे, जमाना बांधेगा तेरी तारीफों के पुल और तेरे ही गुण गाएगा।
نہ رکا ہے اور نہ رکے گا یہ محبت کے سفر کا آغاز دوستو۔ جلتی رہی ہے اور جلتی ہی رہیں گی لاکھوں عاشقوں کی آواز دوستو۔ دنیا کے ظلم سے مر گیا وہ اور اس کی ہستی ختم ہو گئی، اور اب ختم ہو گیا اس کا نام بھی۔ ہوائیں گنگنا رہی ہیں اس کی محبت کا گانا، یہی اس کے سچے عشق کی ساز ہے دوستو۔ لباس میں تیرے ایک عجیب خوشبو ہے، محبت میں تیری ایک عمدہ احساس ہے۔ کسی کی نظر نہ لگ جائے تجھے گھر سے پردے میں نکلا کر، کیونکہ تو میرے لیے بہت خاص ہے۔ افسانے بیاں ہوتے رہیں گے تیری اور میری محبت کے، کبھی گمنام تھا میں پر اب مشہور ہو گیا ہوں، اے میرے صنم جب سے تو میرے پاس ہے۔ وقت نے دی ہے شکست مجھے پر میں نے شکست نہیں کھائی ہے۔ سفر کر رہا ہوں سیلابوں پر تیر کر میں، تھک کر بیٹھ گیا تو میں مسافر، اور جو جیت گیا تو یہی میری کمائی ہے۔ تڑپ بھی تڑپ اٹھے گی میری اس تڑپ کو دیکھ کر، میرے عشق میں جلتے ہوئے دل پر، میرے ارمانوں کو سینک کر۔ سوال رہا نہ زندگی کا اور نہ ہی کوئی خوشی کا احساس ہے۔ مر گیا ہوں میں اور خشک ہیں میرے ہونٹ، جاگ گئی ہے ان میں پیاس تجھ کو سامنے سے آتا دیکھ کر۔ ہو گئی ہے رات اب تیرا کچھ تو پیغام آئے، خدا کرے تو دے مجھے بد دعا، اور اس بد دعا میں ہی سہی تیرے ہونٹوں پہ میرا نام تو آئے۔ یہاں ایک چہرے پر لاکھوں چہرے ہیں، کس کی خبر کس کا پتہ کیا کہ چڑھایا ہے رنگ اس نے کون سا ہے، اوروں کو اس کی خبر کیا آتا ہے اس کو کالا جادو کرنا۔ یہ سب لوگ کہتے ہیں کوئی کھولے تو کچھ پتہ چلے کہ اس کتاب میں چھپی ہوئی ہے خبر کیا۔ بوتا ہوں چند دانوں کو زمین میں تب جا کے میرے پسینے سے محنت کی فصل نکلے۔ اتنا نہیں ہے آسان کہ ماٹی میں پیر مارو اور زمین سے پھل نکلے۔ ماٹی کو سینچنے میں ساری دھوپ میں نے سر سے گزار دی، راتوں کو سویا نہیں راتیں جاگتے ہوئے گزار دی۔ لوگ تو بس کہے جاتے ہیں کہ کسان کی فصل نے اس کی زندگی سنوار دی۔ آؤ نکلو گھروں سے باہر اور ذرا ماٹی کو سینچ کر دیکھو، گھر میں بیٹھ کر کیا گھر سے کوئی پھل نکلے؟ صبح سے شام تک جب تم بوؤ گے بیج تو اس وقت تم کو پتہ چلے گا تمہاری جان سے کیسے دم نکلے۔ زمانے میں اتنا اختلاف کیوں ہے؟ جو دی ہے خدا نے صورت اس پر دنیاوی غلاف کیوں ہے؟ ہر کوئی شخص گناہوں سے بھرا دریا ہے انیس اس دور میں، پھر بھی کسی دوسرے کی چھوٹی غلطی کے اتنا خلاف کیوں ہے؟ کوئی کھینچ دے لکیریں نصیب کی میری پیشانی پر، بہت بیدار ہوں میں وقت اب سنبھلتا نہیں، کیا خطا کی ہے میں نے جو بھگت رہا ہوں سزا۔ خدا کا ڈنڈا یوں ہی کسی پر چلتا نہیں،
आओ बैठो कि तौबा कर ले, गिरे जो आँख से एक आंसू तो वो गुनाहों का कफारा बने, क्योंकि बिना दुआ के दिल से अज़ाब निकलता नहीं। मत आना तू मेरी खबर पर कि अब मुलाकात का वक्त नहीं, परवाना जलता है जल गया मोहब्बत में, ज़माने को खबर है एक तुझे ही गाफिल खबर नहीं। बैठा है वो मुझे याद करके गमे सार में अपनी आंखों में अश्क लिए, जब उड़ गया पंछी अब क्या पाओगे उसको, एक ज़माना हुआ हिजरत किए हुए। मारे फिरते हैं हम तो तेरी याद में रात दिन, मुझे याद है तेरे साथ बिताए हुए वो खूबसूरत यादगार दिन, अब तो सिर्फ जुबां पर तेरा नाम बाकी है। जाने कहाँ गए कभी जो बिताए थे तेरी बाहों में 8 दिन। कल जब वो मेरे पास में आया था, वफा को अपने साथ में लाया था, अब वो वफा रही ना वादे ए उल्फत, जाने तूने मुझे ये कैसा ख्वाब दिखलाया था। मैं ज़माने में ज़माना बनकर खो गया, जो हो गया जाने दो उसे सो हो गया, जवानी के नशे में मदहोश था मैं, जहाँ देखी जुल्फ की छाँव वहाँ सो गया। एक उम्र गुजार दी मैंने मगर मुझको खबर क्या, अब देखी जो बुढ़ापे की दहलीज तो चुप हो गया। फैला दो खबर चारों तरफ की हम तो मोहब्बत करेंगे, चाहे कुछ भी हो इसका अंजाम हम इससे नहीं डरेंगे। ऐ जालिम निकाल अपनी शमशीर म्यान से और कत्ल कर हमें, हम हैं मोहब्बत करने वाले लेकर अपनी मोहब्बत का नाम फांसी पर चढ़ेंगे। किताब जो खुली तो उसका सबक तब हमारी समझ में आया, कौन है वो जो दिल के जख्मों को देख पाया, विरासतें लुटती रही फिजा में, और जब खत्म हुआ इस जिंदगी का सफर तब उसका खत आया। सर्द है मौसम और सर्द है हवाएं भी, चारों तरफ फैली हुई हैं फिजाएं भी, माना कि वो छोड़ गया है मुझको मगर गम नहीं, जब भी आता है जुबां पर उसका नाम तो साथ ही आती हैं उसके लिए दुआएं भी।